अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। लोग मेरे से अक्सर पूछते हैं कि जी आप अब सिर्फ फ़िश पे ही वीडियो पर किया करेंगे, बाकी टॉपिक्स को आप उतने अच्छे तरीके से एड्रेस नहीं कर पा रहे। लोग परेशान हैं कोरोना की वजह से कि कोरोना की वजह से कारोबार बंद हैं, लॉकडाउन शुरू है और इस तरीके से लोग घर बैठ गए हैं। तो ऐसे कौन से कारोबार हैं जिनसे हम घर बैठे अर्निंग कर सकते हैं और वो आपके कंट्रोल में भी हों? इसमें एक तो मैंने कहा था कि बायोफ्लाक का है। दूसरा एक जबरदस्त कारोबार ये है कि आप डक फार्मिंग करें। ये आपस में को रिलेट हैं, यानी डक्स जो हैं, अगर आप फर्ज करें तलापिया, क्योंकि हम जो मोनोसेक्स तलापिया देते हैं तो वो 100% एक्यूरेसी नहीं आती, उसमें कुछ न कुछ बच्चे वो पैदा कर देती है। एक तो वो बच्चों को ट्रेन कर दें तो वो डक फीड के तौर पे काम आते हैं। तो दूसरा ये है कि एजोला, यानी हम इस तरीके से अगर करें कि डक फार्मिंग मॉडर्न तरीके से करें तो मेरा ये ख्याल है कि इस पे एक्सपेंस बहुत नॉमिनल से आते हैं। आपकी जो पोल्ट्री फार्मिंग है उसमें दो किस्म की प्रॉब्लम आते हैं। एक तो ये है कि उसमें बीमारियां बहुत ज्यादा हैं, उसकी मेडिकेशन ये वो बहुत महंगा पड़ता है और आपका स्टेक रिस्क पे लगा होता है। आप आसानी से सो नहीं सकते कि अल्लाह करे आज कोई मोर्टेलिटी ना निकले, तो आप ये सोचते रहते हैं और हर वक्त आप एक टेंशन में रहते हैं। लेकिन डक्स में क्योंकि बीमारियां ना होने के बराबर हैं, बहुत रेयर, कोई वैक्सीनेशन का अडॉप्ट करने की जरूरत नहीं होती। और तीसरी बात यह है कि ये बारिश गर्मी जो मर्जी हो ये अच्छे तरीके से सर्वाइव कर जाती हैं। गर्मी ज्यादा हो तो ये पानी के अंदर चली जाती हैं और सर्दियों में ये, वैसे तो सर्दियों में भी ये पानी में स्विमिंग करती हैं और क्योंकि इनके ऊपर जो फर होता है वो पानी को अंदर नहीं जाने देता, जो स्किन से टच नहीं करता। आप कभी पानी में तैरती हुई बतख को भी पकड़ लें तो आप पर हटा के देखें तो अंदर से वो ड्राई होती है। तो इसका सिर्फ फीडिंग का मसला था कि एक बतख एक दिन में 145 ग्राम तकरीबन खुराक खाती है। हमने जो अपने पास बतखें रखी हुई हैं इस वक्त वो एजोला पे पल रही हैं और हम थोड़ा सा लार्वा बना के उसको पाल रहे हैं और हमारी प्रोडक्शन 80% है हमारी अपनी। कोई अगर देखना चाहे तो फार्म हमारा लैया में है, लैया में आए और देख सकता है। नंबर मैं आपको दे दूंगा अपने बंदे का, वो आपको विजिट करवा देगा। अब अगर 80% प्रोडक्शन आपकी आ रही है और आपकी खुराक का खर्चा भी ना होने के बराबर है और बीमारियां भी नहीं है, तो ऐसी सूरत में फिर प्रॉफिट ही है। अब डक का जो अंडा होता है नॉर्मली वो 65 से 70 ग्राम का होता है और मुर्गी का जो अंडा होता है आमतौर पे जो हमारे देसी मुर्गी या आसुलभ वो 38 ग्राम का होता है, यानी डबल साइज अंडे का होता है। बेकरी वाले आपके पीछे पीछे भागते हैं कि ये अंडा हमें दिया जाए, क्योंकि वो एक अंडा आपसे लेते हैं उसी रेट पे जो मुर्गी के अंडे का रेट है, लेकिन उनके दो अंडों को बराबर उसमें से कंटेंट्स निकल आते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी कि अंडे के अंदर स्मेल आती है, तो स्मेल जो है वो इस वजह से नहीं आती कि बतख का है। आप मुर्गी को भी लहसुन खिला दें तो उसके अंदर अंडे के अंदर लहसुन की स्मेल आती है, आप गाय को लहसुन खिला दें तो आती है। वो उसकी फीड पे डिपेंड करता है। अब एजोला जब आप खिलाते हैं या लार्वा खिलाते हैं तो स्मेल नहीं आती, तो उस वक्त फिर आप डिफ्रेंशिएट भी नहीं कर पाते कि ये मुर्गी का है या ये बतख का, क्योंकि बतख खुद भी हलाल है। तो इसलिए बतख का अंडा जो है वो बेकरीज को बहुत ज्यादा, पिछले कुछ अरसे से बेकरीज जो हैं बतख का अंडा तलाश करती हैं। अब हमने इसके लिए एक ब्रीड भी डेवलप की है कि जो 80% कम से कम प्रोडक्शन दे, तो उसमें वाइट डक और खाकी किम्बल इन दोनों का क्रॉस करवा के, ताकि साइज भी अच्छा रहे बतख का, नेटिव हो इसी और सस्ती हो और हैबिचुअल हो अपनी खुराक खुद तलाश करने के लिए। तो वो हमने एक के नाम से वो उस डक को नाम दिया हमने के हाइब्रिड। तो वो हमने तैयार किया, उसके बच्चे अब हम सेल भी कर रहे हैं और लोगों को रखवा भी रहे हैं। आप ये सोच लें कि कुछ अरसे के बाद पोल्ट्री पे ये जो बूम था ये खत्म होने वाला है। लोग उसकी इनऑर्गेनिक होने पे, यानी केमिकल ज़्यादा जो है पोल्ट्री खाने से अब कतरा रहे हैं
ان کی صحت پہ ایفیکٹ ہو رہا ہے، اینٹی بایوٹکس کا اثر نہیں ہو رہا، کیونکہ اینٹی بایوٹکس پولٹری میں بے دریغ استعمال کی جاتی ہے۔ اور پھر ہوتا یہ ہے کہ کوئی مرغی اگر بیمار ہو گئی ہے تو اس کا جو بہترین حل سمجھا جاتا ہے کہ اس کو ذبح کر کے کھا لو۔ پہلے اس کی میڈیکیشن اچھے طریقے سے کی جاتی ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے، اور جب ٹھیک نہ ہو تو وہ دوائیاں تو اندر ہی ہوتی ہیں ابھی، تو اس کو چھری پھیر کے تو اس کو کھا لیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان میڈیسن کے ٹریسز جو ہیں وہ گوشت کے اندر آ جاتے ہیں، اور جب گوشت کے اندر آتے ہیں اور ہم اس گوشت کو کھاتے ہیں تو ہمارے اندر بھی وہ بیکٹیریا جن کو ہم عام سی اینٹی بایوٹک سے ٹھیک کر لیتے تھے وہ ریزسٹنٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ تھوڑی تھوڑی ان کو جیسے نشہ آ رہا ہوتا ہے، تھوڑا تھوڑا ان کو اینٹی بایوٹک کی گوشت کے ذریعے ڈوز ملتی رہتی ہے اور وہ ریزسٹنس ڈیولپ کر لیتے ہیں، اور اس طریقے سے پھر ہمیں فرسٹ جنریشن، پھر سیکنڈ، اب تھرڈ جنریشن چل رہی ہے، تو اب اینٹی بایوٹکس جو ہیں ہمیں تھرڈ جنریشن کی استعمال کرنی پڑتی ہیں جو زیادہ پوٹنٹ ہوتی ہیں، اور اس طریقے سے ہم ان بیکٹیریا کو ان سے پھر ختم کرتے ہیں، لیکن ان زیادہ پوٹنٹ اینٹی بایوٹکس کا ایڈورس ایفیکٹ ہماری باڈی پہ بھی آتا ہے۔ تو اس لیے فیوچر جو ہے وہ ڈکس کا ہے۔ ڈکس جو ہیں آپ اگر لینا چاہیں تو ہم نے اپنے فارم پہ اب اتنی کیپیسٹی ہے ہمارے پاس کہ ہم 200-250 ہر فارمر کو، 10-12 فارمر کو ہر مہینے دے سکتے ہیں، لیکن ہم اس کو ریپلیکیٹ کر رہے ہیں۔ جو ہمارے ساتھ آنا چاہیں ریپلیکیشن میں وہ ہمارے سے رابطہ کر لیں، ہم ان کو وہ چوزیں پرووائڈ کریں گے، اور انشاءاللہ اگلے سال یہ بہترین بزنس ہوگا، اور اسی نے پولٹری کو ریپلیس کرنا ہے، کیونکہ اب بڑے بڑے جو میگا سٹرکچر تھے اس کے وہ اب ختم ہونے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی رضا اسی میں ہے کہ لوگوں کو روزگار دینا تو اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے۔ جب یہ بڑے بڑے جو گروپس ہیں یہ سارے ضلع کی جو کھپت ہے وہ ایک بندہ ہی پوری کر لیتا تھا، تو اب ان پہ زوال آ رہا ہے، تو دوبارہ وہ سسٹم شروع ہو رہا ہے۔ آپ خود دیکھیں کہ آج سے 20-30 سال پہلے کوئی کنٹرول شیڈ نہیں ہوا کرتے تھے، اور چھوٹے چھوٹے فارم ہوتے تھے، ہر گاؤں کی کھپت وہیں سے پوری ہوتی تھی۔ ہم نہ تو درآمد کرتے تھے زیادہ اجزاء، لوکلی اجزاء سے لوکلی آرگینک انڈا ہم کھاتے تھے، صحت مند بھی رہتے تھے اور خوشحال بھی تھے۔ تو لیکن بعد میں یہ ہمارے پہ ایک بوم آیا جی، پولٹری ترقی کر رہی ہے، لیکن 65% پولٹری فیڈ امپورٹڈ اجزاء سے بنتی ہے۔ جب 65% امپورٹڈ اجزاء سے بنے گی تو کاسٹ تو کنٹرول کرنا آپ کے پاس کی بات ہی نہیں ہے، لیکن ڈکس میں ایسا نہیں ہے۔ ڈکس میں ایسا نہیں ہے، وہ ٹوٹلی آرگینک اور ویسٹ کھاتی ہیں، یعنی جو ہمارے ہاں ڈکس پل رہی ہیں اس میں ہم نے اب جو فروٹس ہیں گلے سڑے یا کٹے ہوئے یا اس کا ویسٹ وہ ڈالنا شروع کیا ہے۔ بطخ اس کو آسانی سے ڈائجسٹ کرتی ہے اور اپنی ضروریات پوری کر کے ہمیں ایک پروڈکٹ دے دیتی ہے انڈے کی صورت میں۔ اس کے گوشت کی اب باری آ جائے تو اب فیوچر میں آپ دیکھیں گے کہ بلکہ ابھی بھی جو لاہور ریلوے اسٹیشن اور ادھر ادھر جو تکے بن رہے ہوتے ہیں یا جو سوپ بنتے ہیں ان میں ڈک کے جو گوشت ہے اس سے سوپ بہت ٹیسٹی اور اچھا بنتا ہے، کیونکہ اس میں تھوڑی جو گریسینس ہے مرغی کی نسبت اس میں زیادہ ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اس کو اس میں اب استعمال بھی شروع ہو گیا ہے، اور اگر زیادہ پروڈکشن ہوگی تو پھر ڈکس جو ہیں اس کا گوشت نیئر فیوچر ایکسپورٹ کا کوئی نہ کوئی سرکل بن جائے گا۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔